वज़ीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने अजीम मुफक्किर महात्मा ज्योतिराव फुले के यौम पैदाइश के मौके पर उनकी खिदमत को खिराज अक़ीदत पेश किया। अजीम समाजी मुसल्ला महात्मा ज्योतिराव फुले के यौम पैदाइश के मौके पर उन्हें आज मुल्क भर में याद किया गया। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अपनी सरकारी रिहाइश का वाक़ई नई दिल्ली में ज्योतिराव फुले की तस्वीर पर फूल निछावर किए और पसमानदा तबक़ात की फलाह व बहबूद के लिए उनकी खिदमत को याद किया। इस मौके पर MP डॉक्टर मल्लू रवि ने भी ज्योतिराव फुले को खिराज अक़ीदत पेश करते हुए उनके नक्श कदम पर चलने के अज़्म का इआदा किया। इस दौरान ज्योतिराव फुले की उन कोशिशों को भी सराहा गया जो उन्होंने तालीम निस्वान और समाजी बराबरी के लिए की थी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने अपने पैगाम में कहा कि महात्मा ज्योतिराव फुले एक ऐसी अजीम शख्सियत है जिन्होंने मज़लूम तबक़ात को आवाज़ दी और मुआशरे में फैली नाइंसाफ़ियों के खिलाफ अमली जद्दोजहद की। उन्होंने मज़ीद कहा कि तेलंगाना हुकूमत ज्योतिराव फुले के नज़रियात पर अमल पैरा है और रियासत में पसमानदा तबक़ों की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। राजन्ना सिरसिला जिले के एलारेड्डीपेट में चोरों की निडर कार्रवाई। चोरों ने पुलिस स्टेशन से महज चंद कदम के फासले पर मौजूद SBI का पूरा ATM ही गायब कर दिया। राजन्ना सिरसिला जिले में चोरों ने पुलिस को खुलम खुला चैलेंज दे दिया। एलारेड्डीपेट में नामालूम चोरों ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का पूरा ATM मशीन ही चोरी कर लिया। हैरत अंगेज बात यह रही कि ये वारदात मुकामी पुलिस स्टेशन से महज चंद कदम के फासले पर ही पेश आई। बताया जाता है कि चोरों के गिरोह ने फिल्मी अंदाज में SBI के ATM सेंटर को निशाना बनाया। चोरों ने न सिर्फ ATM के ताले तोड़े बल्कि पूरी की पूरी मशीन उखाड़ कर अपने साथ ले गए। मशीन में तकरीबन 8 लाख रुपए की नकदी मौजूद थी। इस वाक़े के बाद इलाके में खौफ व हरास फैल गया है और पुलिस की कारकर्दगी पर सवालात उठ रहे हैं। वाक़े की इत्तला के बाद पुलिस हुकाम हरकत में आ गए। SP महेश बी गीते ने जाए वक़्त का मुआयना किया और वाक़े की संगीनी को देखते हुए फौरी तौर पर तहक़ीक़ात का हुक्म दिया। पुलिस करीबी इलाकों और रास्तों पर लगे CCTV कैमरों की फुटेज निकाल रही है ताकि मुल्ज़िमान और उनकी गाड़ी का सुराग लगाया जा सके। मफरूर मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की खुसूसी टीमें तश्कील दी गई है। मंगलहाट पुलिस ने जराइम पेशा नासिर के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। मुख्तलिफ इलाकों में अल सुबह कार्डन एंड सर्च ऑपरेशन करते हुए गैर कानूनी अशिया जब्त की गई। हैदराबाद सिटी पुलिस कमिश्नर VC सजनार की हिदायत पर अमन व अमान को बरकरार रखने और गैर कानूनी सरगर्मियों को रोकने के लिए मंगलहाट पुलिस स्टेशन हुदूद में सर्च ऑपरेशन किया गया। सुबह तकरीबन 4 बजे शुरू होने वाली इस कार्रवाई की क़यादत DCP गोलकुंडा जोन ने की। लोअर धूलपेट, झंझोर बस्ती और टक्करवाड़ी जैसे हसास इलाकों का मुहासरा किया गया। तलाशी के दौरान पुलिस ने बड़ी मकदार में गैर कानूनी अशिया बरामद की। हुकाम के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान 7 कमर्शियल गैस सिलेंडर, 10 घरेलू गैस सिलेंडर्स और 79 छोटे गैस सिलेंडर जब्त किए गए जो गैर कानूनी तौर पर जखीरा किए गए थे। इसके अलावा पुलिस ने शराब से मुताल्लिका ममनू अशिया भी बरामद की। पुलिस ने कार्रवाई के दौरान 28 मोटरसाइकिलें भी कब्जे में ले ली जिनके कागजात नामुकम्मल थे। पुलिस हुकाम का कहना है कि इस मुहिम का मकसद जराइम को रोकना और शहरियों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करना है। TPCC के सदर महेश कुमार गौड़ ने साबिक़ वज़ीर जीवन रेड्डी के कांग्रेस छोड़ने पर कहा कि जीवन रेड्डी ने महज मुकामी सतह के मामूली मसाइल और इख्तलाफात की बुनियाद पर पार्टी छोड़ने का फैसला किया जो कि अफसोसनाक है। साबिक़ वज़ीर जीवन रेड्डी ने कांग्रेस को खैराबाद कह दिया है और अब उनके BRS में शामिल होने की इत्तलात मौसूल हो रही हैं। वो गुज़िश्ता रोज़ BRS के सरबराह KCR से भी मुलाकात कर चुके हैं। इन तमाम पेशरफ्त के दौरान TPCC के सदर महेश कुमार गौड़ ने इंतहाई अहम तबसरे किए। उन्होंने जीवन रेड्डी के फैसले पर हैरत और अफसोस का इजहार करते हुए इसे एक सियासी गलती करार दिया। महेश कुमार गौड़ ने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने जीवन रेड्डी को हमेशा वो मुकाम और एहतराम दिया जिसके वो हकदार थे। उनका कहना था कि जीवन रेड्डी एक सीनियर लीडर है लेकिन उन्होंने महज मुकामी सतह के मामूली इख्तलाफात की बुनियाद पर पार्टी छोड़ने का फैसला किया जो कि दुरुस्त नहीं था। TPCC के सरबराह ने BRS में उनकी शमूलियत पर तंज करते हुए कहा कि आज लोग जीवन रेड्डी का मजाक उड़ा रहे हैं। उन्होंने
याद दिलाया कि जीवन रेड्डी वही शख्स है जिन्होंने साबिक वज़ीर आला केसीआर की बदउनवानियों और करप्शन को आदद और शुमार के साथ पूरी दुनिया के सामने पेश किया था। महेश कुमार गौड़ ने मजीद कहा कि सियासी रास्ते जुदा होने के बावजूद वो और कांग्रेस पार्टी अब भी जीवन रेड्डी का एहतराम करते हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि जीवन रेड्डी के इस फैसले ने उनकी अपनी सियासी साख पर सवालिया निशान खड़े कर दिए हैं। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने रियासती हुकूमत पर इल्जाम लगाया कि इख्तियार से पहले किसानों को फार्मा सिटी के लिए हासिल की गई अराजियात वापस करने का वादा करने वाले कांग्रेस लीडर अब उस अराजी पर फ्यूचर सिटी कायम करने का मंसूबा बना रहे हैं। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने इब्राहिम पटना में अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए कांग्रेस हुकूमत पर शदीद तनकीद की। केटीआर ने कहा कि जिस जमीन को फार्मा सिटी के लिए हासिल किया गया था, अब वहां फ्यूचर सिटी बनाने का ऐलान किसानों के साथ सरासर नाइंसाफी है। साबिक वजीर ने कहा कि बीआरएस ने 7 साल खून पसीना एक करके 14,000 एकड़ जमीन जमा की ताकि नौजवानों के लिए रोजगार और रियासत के लिए तरक्की आए, लेकिन उस वक्त के कांग्रेस लीडर्स ने किसानों को ये कहकर उकसाया कि वो इख्तियार में आते ही जमीनें वापस कर देंगे, और आज जमीनें वापस करने के बजाय उन जमीनों पर फ्यूचर सिटी बनाने की बातें हो रही हैं। केटीआर ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी के फ्यूचर सिटी के तस्वुर पर सवालिया निशान लगाते हुए कहा कि जो हुकूमत मौजूदा हैदराबाद शहर के मसाइल हल करने में नाकाम है, वो नया शहर बसाने के ख्वाब दिखा रही है। उन्होंने कहा कि शहर की सड़कें खस्ता है, मेट्रो के तौसी मंसूबे सुस्त रवि का शिकार है। ऐसे में फ्यूचर सिटी का शोशा सिर्फ अवाम की तवज्जो हटाने का एक हरबा है। उन्होंने इंतबा दिया कि अगर किसानों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ न किया गया और ज़मीनों के इस्तेमाल पर शफाफियत न बरती गई तो बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा। रियासती वजीर बराए पंचायत राज व देही तरक्की सीता अक्का ने मुलुगु जिले में तरक्याती और फलाही कामों में हिस्सा लिया। रियासती वजीर सीता अक्का ने हफ्ते को मुलुगु जिले का तफसीली दौरा किया, जहां उन्होंने मुख्तलिफ समाजी और फलाही प्रोग्रामों में शिरकत की। अपने दौरे के मौके पर उन्होंने जहां एक तरफ ग़िज़ाइयत की अहमियत पर जोर दिया तो दूसरी तरफ शदीद गर्मी के पेश नज़र अवामी सहूलियात का जायजा भी लिया। सीता अक्का ने पोषण पखवाड़ा प्रोग्राम के तहत मुनक्किद बेदारी रैली को झंडी दिखाकर रवाना किया। इस मुहिम का मकसद ख़वातीन और बच्चों में ग़िज़ाइयत की अहमियत को उजागर करना और मुआशरे को सेहतमंद बनाना है। उसके फ़ौरन बाद रियासती वज़ीर ने अवामी खिदमत की एक और मिसाल पेश की। बढ़ती हुई तपिश को देखते हुए मुलुगु म्यूनसिपालिटी की जानिब से कायम करदा ठंडे पानी के मराकज़ का इफ्तिताह भी किया। ये मराकज़ जिला कलेक्ट्रेट के अहाते और पुराने बस स्टैंड पर कायम किए गए हैं ताकि मुसाफिरों और आम शहरियों को पीने का साफ और ठंडा पानी मैसर आ सके। सीता अक्का ने कहा कि रियासती हुकूमत की अव्वलीन तरजीह ख़वातीन और बच्चों की सेहत है और पोषण पखवाड़ा सिर्फ एक मुहिम नहीं है बल्कि सेहतमंद मुस्तकबिल की ज़मानत है। सीता अक्का ने बाद में पद्मशाली भवन में मुनक्किद पोषण पखवाड़ा तकरीब में भी शिरकत करते हुए हुकाम को ज़रूरी हिदायतें जारी की। इस मौके पर मार्केट कमेटी की चेयरपर्सन रेगा कल्याणी, म्यूनसिपल चेयरपर्सन चिंतानापुला चंद्रकला, वाइस चेयरपर्सन DWO प्रेमलता, CDPO सरीशा, मुकामी काउंसलर्स और दीगर आला हुकाम मौजूद थे। नासा के आर्टेमिस 2 मिशन के 4 खलाबाज चांद के गिर्द अपना तारीखी चक्कर मुकम्मल करने के बाद बाहिफाजत जमीन पर पहुंच गए। ज़रा ने बताया कि नासा का ओरियन खलाई जहाज तकरीबन 10 दिन तक खला की गहराइयों में रहने के बाद बहरुल काहिल में सैन डिएगो के साहिल के करीब कामयाबी से उतर गया। ज़मीन की फिजा में दाखिल होते वक्त उसकी रफ्तार आवाज़ की रफ्तार से 33 गुना ज़्यादा थी। पैराशूट सिस्टम ने उसकी रफ्तार को कम करके महफूज तरीके से समंदर की लहरों पर उतार दिया। आपको बता दें कि इस मिशन में 4 जुर्रतमंद खलाबाज शामिल थे, जिनमें मिशन कमांडर रेड वाइजमैन काबिले जिक्र हैं। आपको ये भी बता दें कि आर्टेमिस 2 ने न सिर्फ 50 साल से ज़ायद अरसे बाद इंसानों को चांद के करीब पहुंचाया है बल्कि एक नया आलमी रिकॉर्ड भी कायम किया है।
हाइड्रा के हुकाम ने संगारेड्डी जिले के अमीनपुर मंडल के गांव एलापुरम में गैर कानूनी इमारतों को मुनहदम करते हुए 860 एकड़ अराजी का तहफ़्फ़ुज़ किया। ज़रा ने बताया कि हाइड्रा के एहलकारों ने एलापुरम में गैर कानूनी कब्ज़ों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की। मुकामी वकील की जानिब से मुबैना तौर पर कब्जा की गई ज़मीनों पर बुलडोज़र चलाया गया। बताया जाता है कि बरसों से अपनी अराजियात हासिल करने के लिए जद्दोजहद करने वाले प्लाट मालिकान ने जश्न मनाया और हाइड्रा की इस कार्रवाई का खैर मकदम किया। बताया जाता है कि जैसे ही कार्रवाई शुरू हुई, मुकामी रिहायशी और प्लॉट मालिकान की एक बड़ी तादाद वहां पर जमा हो गई। उन्होंने मिठाइयाँ भी तकसीम की और आतिशबाजी कर अपनी खुशी का इजहार किया। मुतासरीन के मुताबिक राजगोपाल नगर कॉलोनी और इलेक्ट्रिसिटी एम्प्लॉइज हाउसिंग सोसाइटी के प्लॉट मालिकान की ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्जा किया गया था। मुतासरा प्लॉट मालिकान ने इल्ज़ाम लगाया कि मुकामी वकील ने उनकी ज़मीनों पर न सिर्फ कब्जा किया था बल्कि उन्हें गैर कानूनी तौर पर फरोख्त भी कर रहा था। मुकामी लोगों के मुताबिक हाइड्रा की इस कार्रवाई ने बरसों से जारी ज़मीनों पर कब्जे के सिलसिले को ख़त्म कर दिया है और आम आदमी का निज़ाम पर एतमाद बहाल हुआ है। इंतज़ामिया का कहना है कि गैर कानूनी तामीरात और सरकारी या अवामी ज़मीनों पर कब्जे किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। एलापुरम के मुतासरा खानदानों ने हाइड्रा का शुक्रिया अदा किया। तेलंगाना जागृति की सदर की कविता ने महात्मा ज्योतिबा फुले की यौम पैदाइश के मौके पर महात्मा ज्योतिबा फुले को खिराज अकीदत पेश किया। अजीम समाजी जहदकार महात्मा ज्योतिबा फुले की यौम पैदाइश के मौके पर तेलंगाना जागृति के दफ्तर में एक तकरीब मुनक़िद हुई, जिसमें जागृति की सदर की कविता ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। उन्होंने ज्योतिबा फुले को ज़बरदस्त खिराज अकीदत पेश किया। फुले की तस्वीर पर फूल नुछावर किए और मुआशरे में उनकी गरान कदर खिदमात को याद किया। इस मौके पर के कविता ने वाज़ेह किया कि तेलंगाना जागृति का बुनियादी मकसद एक ऐसे समाज की तश्कील है जहां पर हर तबके को इंसाफ मिले। उन्होंने कहा कि एक सोशल तेलंगाना का ख्वाब जिसके लिए तेलंगाना जागृति अंत तक जद्दोजहद कर रही है, दरअसल महात्मा ज्योतिबा फुले के नज़रियात की ही अक्कासी है। इस मकसद के हुसूल के लिए काम करना ही महात्मा फुले को उनका हकीकी खिराज अकीदत होगा। ये कविता ने मज़ीद कहा कि ज्योतिबा फुले ने तालीम और समाजी मसावत के लिए जो शमा रोशन की थी, उसे घर घर पहुँचाना वक्त की ज़रूरत है। उन्होंने नौजवानों पर जोर दिया कि वो पसमानदा तबक़ात की फलाह व बहबूद के लिए मुत्तहद होकर काम करें। इस तकरीब में तेलंगाना जागृति के कई ओहदेदारान और समाजी कारकुनान की एक बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने महात्मा फुले की ज़िंदगी को एक मशअल राह करार देते हुए कहा कि उनकी जद्दोजहद ने हिंदुस्तान के समाजी ढांचे को बदलने में अहम किरदार अदा किया है। सुलेमान खतीब ट्रस्ट और दर्पण थिएटर के इश्तराक से इतवार 12 अप्रैल को अजीम दक्कनी शायर मरहूम सुलेमान खतीब की अदबी और दक्कनी शायरी में गरान कदर खिदमात को खिराज पेश करने के लिए रविंद्र भारती में एक म्यूजिकल प्रोग्राम क्योड़े का बन पेश किया जाएगा। अजीम दक्कनी शायर सुलेमान खतीब की अदबी खिदमात को यादगार बनाने के लिए कल यानी इतवार 12 अप्रैल की शाम रविंद्र भारती थिएटर में एक मुनफरिद प्रोग्राम क्योड़े का बन पेश किया जा रहा है। सुलेमान खतीब ट्रस्ट और दर्पण थिएटर के इश्तराक से मुनक्किद होने वाले इस म्यूजिकल प्रोग्राम का मकसद नई नस्ल को दक्कनी ज़बान और अपनी क़दीम तहजीब से रोशनास करवाना है। हफ्ते को हैदराबाद में मुनक्किद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ट्रस्ट के ओहदेदारों ने बताया कि ये प्रोग्राम सिर्फ तफरीह नहीं बल्कि दक्कनी अदब के फ़रोग़ की एक तहरीक है। नईम जावेद के तहरीर करदा ड्रामे की हिदायतकारी अली अहमद ने की है, जबकि मौसीक़ी जसपाल सिंह मोनी की है। सुलेमान खतीब, जिन्हें दक्कनी शायरी का सुतून माना जाता है, ने अपनी शायरी के जरिए सास बहू के रिश्तों और जहेज जैसी समाजी बुराइयों को आईना दिखाया और फिर ख़वाराना हम आहंगी का दर्स भी दिया। ट्रस्ट के सदर तहसीन खतीब और दीगर अराकीन ने हैदराबादी अवाम बिलखुसूस तलबा से अपील की है कि वो इस तारीखी शाम का हिस्सा बनकर दक्कनी रिवायत की अहिया में अपना किरदार अदा करें। कुलहीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मलकपेट एमएलए अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला ने अंबरपेट में जल्द ही SIR हेल्प डेस्क कायम करने का ऐलान किया है।
حیدرآباد کے علاقے امبر پیٹ میں واقع کنگز فنکشن ہال میں SIR کے حوالے سے ایک اہم آگاہی پروگرام منعقد کیا گیا، جس کا مقصد عوام کو SIR کی اہمیت اور اس سے جڑے تکنیکی پہلوؤں سے روشناس کروانا تھا۔ آگاہی پروگرام میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ اور بیرسٹر اسد الدین اویسی کے PA سید مشتاق احمد و دیگر نے شرکت کرتے ہوئے عوام کو ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ ملک پیٹ MLA احمد بن عبداللہ بلالہ نے عوام کی سہولت کے لیے امبر پیٹ میں جلد ہی ایک ہیلپ ڈیسک قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ہیلپ ڈیسک میں ماہرین موجود رہیں گے جو عوام کو فارم پر کرنے اور دیگر تکنیکی مراحل میں مفت مدد فراہم کریں گے۔ اس موقع پر سابق کارپوریٹر ناصر الدین و دیگر بھی موجود تھے۔ تلنگانہ کے ضلع بھدرادری کوتاگوڑم کے آدیواسی لوگ جدید دور میں بھی بنیادی سفری سہولیات سے محروم۔ سڑک نہ ہونے کے باعث ایک حاملہ خاتون کو ڈولی پر لاد کر اسپتال پہنچایا گیا۔ تلنگانہ کے ضلع بھدرادری کوتاگوڑم کے قبائلی علاقوں میں عوام بنیادی سفری سہولیات سے محروم ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ برگم پاڈو منڈل کے موتے پٹی نگر پنچایت کا گاؤں چنتا کنٹا ولسا آج بھی پرانے دور کی تصویر پیش کر رہا ہے۔ بتایا جاتا ہے ایک 7 ماہ کی حاملہ خاتون کی طبیعت اچانک ناساز ہوئی۔ اسے اسپتال پہنچانے کے لیے ایمبولینس بلائی گئی، لیکن سڑک نہ ہونے کے باعث ایمبولینس گاؤں تک پہنچ نہ سکی۔ مجبوراً خاتون کے گھر والوں اور مقامی افراد نے بانسوں اور کپڑے کی مدد سے ایک ڈولی تیار کی اور خاتون کو اس پر بٹھا کر 2 کلومیٹر کا راستہ پیدل طے کیا۔ پتھریلے اور دشوار راستوں سے گزرتے ہوئے لوگ خاتون کو اس مقام تک لے گئے جہاں ایمبولینس موجود تھی، جس کے بعد خاتون کو علاج کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا۔ گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، ہر روز وہ اسی طرح کی مشکلات کا سامنا کرتے ہیں۔ چاہے کوئی بیمار ہو یا کسی کو ہنگامی طبی امداد کی ضرورت ہو، انہیں میلوں پیدل چلنا پڑتا ہے۔ کئی بار حکام اور عوامی نمائندوں سے سڑک کی تعمیر کی درخواست کی گئی، لیکن کوئی بھی ان کی فریاد سننے والا نہیں ہے۔ حکومتیں ڈیجیٹل انڈیا اور ترقی کے دعوے تو کرتی ہیں، لیکن چنتا کنٹا ولسا جیسے سینکڑوں آدیواسی دیہات آج بھی سڑک جیسی بنیادی سہولت کے لیے ترس رہے ہیں۔ غیر مجاز قبضوں کے خلاف حیدرا کی جانب سے امین پور میں بڑے پیمانے پر مہم چلائی گئی۔ اس دوران سخت پولیس بندوبست کے ساتھ ریونیو اور بلدیہ کی ٹیموں نے مشترکہ کارروائی کی۔ حکام کے مطابق اس مہم میں غریب افراد کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، بلکہ ساری توجہ سرکاری خالی اراضی پر قائم غیر قانونی ڈھانچوں پر مرکوز رہی۔ کارروائی کے دوران گیسٹ ہاؤس جو 1998 سے عدالتی حکم کے باوجود تعمیر کیا گیا تھا منہدم کر دیا گیا، جبکہ ساتھ ہی بغیر اجازت تعمیر کی گئی 6 منزلہ عمارت بھی منہدم کر دی گئی۔ اطلاعات کے مطابق ایلا پورم گاؤں میں تقریباً 1263 ایکڑ سرکاری اراضی موجود ہے، جس میں سے تقریباً 860 ایکڑ اراضی کو محفوظ بنانے کی کارروائی کی گئی ہے۔ ریاستی سیکریٹریٹ میں نائب وزیر اعلیٰ ملو بھٹی وکرمارکا کی صدارت میں ریونیو جنریشن و ریسورس موبلائزیشن کابینی ذیلی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا، جس میں ریاست کی معاشی ترقی کو فروغ دینے کے لیے کئی اہم فیصلے کیے گئے۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ مائننگ اور ٹرانسپورٹ شعبوں میں مصنوعی ذہانت کے استعمال سے آمدنی میں اضافہ ہوا ہے، جبکہ ریت اور کریشر مائننگ میں غیر قانونی ٹرانسپورٹ اور اوور لوڈنگ کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت دی گئی ہے۔ کمرشل ٹیکس محکمے میں گزشتہ 3 ماہ کے دوران GST کی آمدنی میں 15% اضافہ بھی ریکارڈ کیا گیا ہے۔ سنگاریڈی اور سداشیو پیٹ میں تعلیمی انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے اہم فیصلے کیے گئے۔ کانگریس قائدین جگاریڈی برملا جگاریڈی نے حکام کو ہدایت دی ہے کہ اس ماہ کی 25 تاریخ تک اضافی کلاس رومز اور لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے ہائی اسکولز کے ساتھ ساتھ جونیئر کالج اور ڈگری کالج کی عمارتوں کی تعمیر کی تفصیلی تجاویز تیار کی جائیں۔ SC BC ST اور اقلیتی طلبہ کے ہاسٹلز کے لیے بھی نئی عمارتوں کی تعمیر کی ہدایت دی گئی ہے۔ ریاست میں BRS ایک بڑے جلسے عام کی تیاری کر رہی ہے، جو اس ماہ کی 20 تاریخ کو شام 5 بجے ضلع جگتیال کے صدر مقام پر منعقد ہوگا۔
اس جلسے میں پارٹی سربراہ کے چندرشیکھر راؤ شرکت کریں گے۔ جلسے کے دوران سابق وزیر جیون ریڈی BRS میں شمولیت اختیار کریں گے۔ جلسے کے انتظامات کے سلسلے میں جیون ریڈی نے دیگر قائدین کے ہمراہ جلسے گاہ کا معائنہ کیا، جہاں تقریباً 1 لاکھ افراد کی گنجائش کے مطابق انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ BRS کے ضلع صدر ودیا ساگر راؤ نے کہا کہ عوام کو KCR کی آمد کا بے صبری سے انتظار ہے۔ شہر کے علاقے ایلاپور میں ہیدرا کی جانب سے غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائی تیز کر دی گئی۔ حکام نے مقیم نامی شخص کے بھائی عظیم کی جانب سے غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ 6 منزلہ عمارت کو منہدم کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق مذکورہ عمارت خالی تھی اور اس میں کوئی رہائش نہیں تھی، تاہم الزام ہے کہ تعمیر کنندگان نے وقتی طور پر بعض افراد کو کرائے پر رکھ کر اسے آباد ظاہر کرنے کی کوشش کی تھی۔ سنگاریڈی ضلع میں انہدامی کارروائی کے پیش نظر BRS کے رکن اسمبلی کے پربھاکر ریڈی کو حیدرآباد میں نظر بند کیے جانے پر BRS نے شدید رد عمل ظاہر کیا ہے۔ پارٹی نے اپنے بیان میں کہا کہ ایک منتخب نمائندے کو بغیر کسی قانونی جواز کے حراست میں لینا جمہوری اقدار پر براہ راست حملہ ہے۔ پارٹی نے کہا کہ BRS کے دیگر ارکان اسمبلی کی گرفتاری کی صورتحال مزید سنگین بنا رہی ہے، کیونکہ ایسے وقت میں جب عوام کو اپنے نمائندوں کی ضرورت ہے، انہیں عوام تک پہنچنے سے روکا جا رہا ہے۔ ریاست نے اپنے مطالبات کے حق میں ہڑتال کرنے والے برقی کے ملازمین کو حکومت نے سخت وارننگ دی ہے۔ حکام نے کہا کہ پہلے ہڑتال ختم کی جائے، پھر مطالبات پر غور کیا جائے گا، تاہم ملازمین نے موقف اختیار کیا کہ مسائل کے حل کے بغیر ہڑتال ختم نہیں کریں گے۔ جینکو کے صدر نشین نے ایک دن میں 1600 ملازمین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے خبردار کیا کہ ہڑتال ختم نہ کرنے پر ملازمت سے برطرفی ممکن ہے۔ منگلاٹ علاقے میں پولیس نے آج صبح کے اولین ساعتوں میں بڑے پیمانے پر کارڈن سرچ آپریشن انجام دیا۔ DCP چندر موہن کی نگرانی میں 200 ملازمین پولیس نے جنگور بستی اور دھول پیٹ علاقوں میں تلاشی لی۔ اس دوران 111 غیر قانونی گیس سلنڈرز، 50 لیٹر شراب اور 28 بغیر دستاویزات والی گاڑیاں ضبط کی گئی۔ پولیس نے انتباہ دیا کہ غیر قانونی سرگرمیوں میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ محکمہ اطلاعات و تعلقات عامہ کی کمشنر پرینکا نے اعلان کیا ہے کہ کیبل نیوز چینل سے وابستہ صحافی فوری طور پر ریاستی اور ضلعی سطح کے ایکریڈیشن کارڈز کے لیے درخواستیں داخل کریں۔ حیدرآباد میں قائم اسٹوڈیوز رکھنے والے چینلز جو مقامی یا ضلعی سطح پر نشریات کرتے ہیں، وہ دونوں سطحوں پر درخواستیں دینے کے اہل ہیں، جبکہ اضلاع میں قائم اسٹوڈیوز اپنے متعلقہ اضلاع میں درخواستیں دے سکتے ہیں۔ درخواست کے ساتھ چینل کا نام، اسٹوڈیو کا نام، MIB سرٹیفکیٹ، لیبر لائسنس اور MSOs کے ساتھ معاہدوں کی نقول جمع کرانا ضروری ہوگا۔ شمس آباد ایئرپورٹ پر مسافرین نے شدید احتجاج کیا کیونکہ اسپائس جیٹ کی کولکتہ جانے والی پرواز میں تاخیر اور غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہو گئی۔ اطلاعات کے مطابق بورڈنگ مکمل کرنے کے بعد تکنیکی خرابی کی وجہ سے مسافرین کو طیارے سے اتار دیا گیا، تاہم ایئر لائن حکام کی جانب سے پرواز کے روانہ ہونے کے وقت کے بارے میں واضح معلومات فراہم نہ کیے جانے پر مسافرین میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ مظاہرین نے ایئرپورٹ پر احتجاج کرتے ہوئے حکام سے جواب طلب کیا۔ سنگاریڈی ضلع کے امین پور منڈل کے کشتہ ریڈی پیٹ علاقے میں حکام نے KA ریسیڈنسی اور کرسٹل ڈیولپرز عمارتوں کو خالی کرنے کا حکم جاری کیا۔ پولیس کی بھاری نفری کے درمیان انہدامی کارروائی کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ 45 فلائٹس میں رہائش پذیر کئی خاندانوں نے شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے سوال کیا کہ اتنی کم مہلت میں وہ کہاں جائیں۔ سری نگر کے حیدر پورہ علاقے میں آج ایک دینی درسگاہ جامع عربیہ اشرف العلوم میں خوفناک آگ لگ گئی۔ حکام کے مطابق آگ کی لپیٹ میں ایک مسجد یا دارالعلوم کی عمارت ہے، تاہم تفصیلات ابھی باقی ہیں۔ ایک عہدیدار نے بتایا کہ آپریشن جاری ہے، ہم آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور نائب صدر جمہوریہ CP رادھا کرشنن نے سماجی جہدکار مہاتما جیوتبا پھولے کی 200ویں یوم پیدائش کے موقع پر انہیں بھرپور خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر ان کی سماجی خدمات اور تعلیم کے فروغ کے لیے جدوجہد کو یاد کیا گیا۔
ضلع سوریہ پیٹ کی قومی شاہراہ 65 پر کوداڑ بائی پاس کے قریب ایک سڑک حادثہ پیش آیا۔ حیدرآباد سے الورو جانے والی ایک انٹرسٹی پرائیویٹ بس سامنے جا رہی لاری سے ٹکرا گئی۔ اطلاعات کے مطابق ڈرائیور کی تھکن حادثے کی وجہ بنی۔ بس میں سوار 36 مسافروں میں سے 16 زخمی ہو گئے، جنہیں کوداڑ کے دواخانہ منتقل کیا گیا۔ بس کا اصل دروازہ نہ کھلنے پر مسافرین نے ایمرجنسی دروازے سے باہر نکل کر اپنی جان بچائی۔ ایران کا اعلیٰ سطحی وفد امریکہ کے ساتھ اہم مذاکرات کے لیے پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد پہنچ گیا ہے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر وفد کی قیادت کر رہے ہیں۔ وفد میں وزیر خارجہ عباس عراقچی، سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کے سیکریٹری محمد باقر، دفاعی کونسل کے سیکریٹری علی اکبر احمدیان اور مرکزی بینک کے گورنر عبدالناصر ہمتی کے بشمول دیگر ارکان شامل ہیں۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطاپور۔